बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं नात। जैसा कि आप जानते हैं हमने जो है वो कल कुछ अशआर पढ़े थे, कुछ रह गए हैं, आज हम उनको देखते हैं। रूनुमा कब होगा राहे ज़ीस्त पर मंजिल का चांद, खत्म कब होगा अंधेरों का सफर खैरुल बशर। रूनुमा ज़ाहिर होना, राहे ज़ीस्त जिंदगी की राह में, जिंदगी का सफर, अंधेरों का सफर तारीख है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिंदगी की राह पर मंजिल का चांद कब रोनुमा होगा, कब नजर आएगा, और तारीखियां जो हैं, तारीखियों का सफर कब खत्म होगा, हमारी जिंदगियों में जो अंधेरे हैं ये जो हैं ये कब खत्म होंगे। इस शेर में वो इस्तिफामी अंदाज में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ रहे हैं कि मेरी जिंदगी की राहें जो हैं वो तारीख हो चुकी हैं, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा कि मैं भटक चुका हूँ। आप मुझे बताएं कि मेरे ये सब अंधेरे जो है वो कब खत्म होंगे। बात कौन कर रहा है? हफीज ताल। और मैं कब अपनी मंजिल तक पहुँच पाऊंगा। इसमें शायर जो है वो अपनी दाखिली कैफियत का जो है वो अक्स पेश कर रहा है। शायर को ये अंधेरे अपनी अंदरूनी कैफियत में नजर आती है। असल में बात दरअसल ये भी होती है कि इंसान के अंदर बातिल और हक और शिरक की एक जंग जो है वो जारी रहती है। बाज़ औक़ात जब इंसान से गुनाहों का इर्तिकाब होता है तो उसे अपनी बातनी दुनिया में परेशानी और इज़्तिराबी जो है वो महसूस होती है। इंसान इज़्तिराब हो जाता है, परेशानी, बेचैन हो जाता है। तो फिर वो ऐसे में अल्लाह ताला का जिक्र करता है, अपनी परेशानी, अपनी कैफियत जो है वो उसकी जैसी कैफियत होती है वो सारी की सारी अल्लाह ताला के सामने बयान करता है। इसीलिए कलाम पाक में इरशाद है, तर्जुमा है, सुनो कि अल्लाह के जिक्र में दिलों का इत्मीनान है। कि यही वजह है कि शायर ने भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने लिए जो है वो सुकून तलब किया है कि ये कब जो है वो मुझे सुकून मुयस्सर होगा। उम्मते मुसलमान जो कि बड़े जाहो जलाल से मक्का के सहरा से निकली थी और देखते ही देखते पूरी दुनिया पर अपने असरात कायम करने में कामयाब हुई थी। आज इस उम्मत की खस्ता हाली देखकर ये महसूस होता है कि आज ये उम्मत अंधेरों में गिर चुकी है। अल्ताफ हुसैन हाली भी जो है वो इसके बारे में कहते हैं, जो दीन बड़ी शान से निकला था वतन से, परदेश में आज गरीबुल गुरबा है। फरियाद है ए कश्तिए उम्मत के निगाबा, बेड़ा ये तबाही के करीब आन लगा है। तो इसमें हफीज साहिब उम्मत इस्लामिया के ज़वाल पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं कि ये उम्मत अंधेरों के सफर से कब रहाई जो है वो हासिल करेगी, कब निकलेगी, और इसे जिंदगी की राह में फिर से अरूज जो है वो कब हासिल होगा। छठा शेर देखें, कब मिलेगा मिल्लते बेहजा को ओजे कमाल, कब शबे हालात की होगी सहर खैरुल बशर। मिल्लते बेहजा रोशन मिल्लत, ओजे कमाल तरक्की की इंतहा, शबे हालात की तारीखी। मफहूम। ए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उम्मत मुसलमान को कब ओजे कमाल हासिल होगा और हालात की तारीखी जो है वो रात, हालात की तारीख रात कब सुबह की शहर में जो है वो तब्दील होगी, सुबह में तब्दील होगी रात। मतलब कि ये तारीखियाँ, ये अंधेरे जो हैं ये कब ख़त्म होंगे। कि मिल्लत इस्लामिया के दोबारा अरूज की दरख्वास्त जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश की गई है। हफीज साहिब सवाल करते हैं कि ए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस उम्मत को दोबारा बुलंदी कब नसीब होगी, इसका मुकद्दर कब जागेगा और इसकी तारीख रात कब रोशन सुबह में तब्दील होगी। इस्तिफामी अंदाज है इसमें भी। एक तरफ तो मिल्लत के लिए अपना दर्द बयान किया, दूसरी तरफ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से वाबस्तगी और अकीदत का सबूत भी पेश किया। किस तरह से शायर ने कहा है कि कभी दौर था कि मुसलमानों में इल्म फ़नून, साइंस और फलसफा, ये चीजें जो थी वो उरूज पर थी।
ان کا کوئی ثانی نہیں تھا. نئے نئے علوم جو ہے وہ دریافت کیے جاتے تھے، نئی نئی ایجادات جو ہیں وہ فروغ پاتی تھی. تہذیب و تمدن اور شائستگی کے سنہری اصولوں پر مسلمان جو ہے وہ پروان چڑھ رہے تھے. علوم و فنون میں نام کمایا، پوری دنیا میں مسلمانوں کے کارنامے تھے. لوگ مسلمانوں کو ان کے کارناموں کی وجہ سے جانتے تھے. لیکن آج شاعر کہتا ہے کہ لیکن آج مسلمان جو ہے وہ زوال کا شکار ہے. اس کی وجہ ان کے درمیان جو ہے وہ اتفاق ختم ہو گیا. مسلمان انتشار کا شکار ہو گئے ہیں، بھائی بھائی کا دشمن ہو گیا ہے، گلا کاٹنے میں فخر محسوس کرتے ہیں. پھر وہ کہتا ہے کہ اہل مغرب نے ہی مسلمانوں میں یہ نفاق جو ہے وہ پیدا کیا ہے. یہ لڑائی جھگڑے جو ہے وہ انہوں نے ہی جو ہے وہ مسلمانوں میں پیدا کیے ہیں. تو مسلمان جو ہیں وہ مغرب کے ہاتھوں ذلیل ہو رہے ہیں. حکمران جو ہے وہ عیش و عشرت میں پڑھ کر غفلت کا جو ہے وہ شکار ہو چکے ہیں. تو اس میں کہہ رہا ہے کہ ہم اپنی کھوئی ہوئی عظمت، عزت اور آبرو، شان و شوکت کب حاصل کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں جو ہمیں زوال کی اتھاہ گہرائیوں سے نکال سکتے ہیں. اس میں سمت تضاد کا جو ہے وہ استعمال کیا گیا. آخری شعر دیکھیں. در پہ پہنچے کس طرح وہ بے نوا بے بالوں پر، ایک نظر طائف کے حال زار پر خیر البشر. اس میں در پر، دروازے پر، بے نوا، بے کس، بے بالوں پر، بے یارو مددگار. مفہوم دیکھیے. اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، طائف کے برے حال پر ایک نظر کرم فرمائیے. طائف شاعر اپنے آپ سے کہہ رہا ہے کہ اس کے حال پر ایک نظر کرم فرمائیے کہ بے یارو مددگار اور بے نوا جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم کے بغیر نہیں پہنچ سکتا. یہاں پہ وہ اپنی خواہش ظاہر کر رہا ہے روزہ رسول پر حاضری کی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس کی حاضری سے مشرف ہونے کی وہ دعا کرتا ہے. حفیظ طائف جو ہے وہ ایک سچے عاشق رسول ہے. چنانچہ وہ بھی دوسرے عاشقان رسول کی طرح مدینہ منورہ جانے کے لیے بےتاب ہیں. وہ کہتے ہیں، پھر کیا کہتے ہیں کہ اگرچہ میں غریب ہوں، بے سر و سامان ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، کہ میں جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر کیسے پہنچوں. بظاہر جو ہے وہ کوئی نظریہ نہیں ہے، لیکن شاعر کو یقین دیکھیں کتنا ہے ان کی ذات پہ. لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ ایک لمحے کے لیے بھی میرے حال پر نظر کرم فرمائیں تو میری یہ بے بسی اور بے سر و سامانی جو ہے وہ دور ہو جائے گی. یہ بنانے والا بگاڑنے والا وہی ہے. ہم اس سے مانگے تو وہ ہمیں عطا کرتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ایک نظر ہم پہ کر دیں تو کرم ہو جائے. مجھے آپ کے در پر جو ہے وہ بلاوے کا انتظار رہے گا، کیونکہ میرا عقیدہ ہے کہ آپ جب بلائیں گے تو میں وہاں جو ہے وہ حاضری کے لیے ضرور جاؤں گا. کہتے ہیں جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنے آپ بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. تو یہاں پہ جو ہے شاعر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر حاضری کی دعا کر رہے ہیں. تو یہ آپ نے اس کا مفہوم جو ہے وہ لکھنے ہیں اور حوالہ جاتی اشعار آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں. اللہ حافظ.